बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला या सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। नाज़रीन किराम, नेमत इफ्तार ARYQ TV के लाहौर स्टूडियोज़ से बराह रास्त आप देख रहे हैं और खुल्क़ अज़ीम ख़ास ये प्रोग्राम जो आपके लिए पेश किया जा रहा है रमज़ान मुबारक में, और आज हम आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर खिदमत हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने रमज़ान मुबारक का ये बाबरकत महीना हमें अता फ़रमाया, और आज जुमअतुल विदा का बाबरकत दिन है। अल्लाह ने उसकी बरकतें भी हमें समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। रमज़ान मुबारक के बिल्कुल ये इख्तितामी लम्हात हैं और अल्लाह ताला से ज़्यादा करीब होने की ज़रूरत है। ये बहुत कीमती घड़ियाँ हैं, बहुत कीमती दिन हैं, बहुत कीमती लम्हे हैं। अल्लाह ताला इन लम्हों की कद्र करने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए। आज के दिन को कई हवालों से हिस्टोरिकल निस्बतें हासिल हैं। 27 रमज़ान मुबारक है और यौम पाकिस्तान भी है। आज के दिन अल्लाह ताला ने हमें ये वतन अता फ़रमाया, ये ख़ित्ता ज़मीन अता फ़रमाया जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कलमा तैयबा के नाम पर हासिल किया गया। और ये बरकत इस दिन को इसलिए आज ख़ास तौर पे हासिल है कि आज जुमअतुल विदा भी है और 14 अगस्त 1947 को भी जुमा का दिन था। 27 रमज़ान मुबारक थी और आज इतने अरसे के बाद वही दिन, वही लम्हे अल्लाह ने एक बार फिर हमें अता फ़रमाए हैं। अल्लाह इस वतन की हिफाजत फ़रमाए और इसमें रहने वालों की हिफाजत फ़रमाए, इसकी सरहदों की हिफाजत फ़रमाए और इसके हर फ़र्द को अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व पनाह और अमान अता फ़रमाए। जनाब अहमद नदीम कासमी के अशार, जब भी कोई वतन का ज़िक्र होता है तो इन अशार को कहे बग़ैर मैं समझता हूँ कि इस दुआ का जो पूरा तासुर है वो बन नहीं पाता। और मैं हमेशा ये पढ़ा करता हूँ आपकी खिदमत में पेश करते हुए प्रोग्राम की तरफ चलते हैं कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ ख़िज़ां को गुज़रने की भी मजाल न हो। घनी घटाएं यहाँ ऐसी बारिशें बरसाएं कि पत्थरों से भी रोईदगी मुहाल न हो। खुदा करे कि न खम हो सरे वक़ार वतन, खुदा करे कि न खम हो सरे वक़ार वतन और इसके हुस्न को तशवीश माहो साल न हो। हर एक फ़र्द हो तहज़ीब व फ़न का औज कमाल, कोई मलूल न हो, कोई खस्ता हाल न हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए, खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म न हो, ज़िंदगी वबाल न हो। इन्हीं दुआओं के साए में प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और आज हमारा मौजू भी इज़हार और कुर्बानी है और ये वतन बहुत सी कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया है। मेहमानों की तरफ चलते हैं। हमारी खुशबख्ती है आज जुमअतुल विदा पे उस्ताद गिरामी जनाब डॉक्टर मोहम्मद ताहिर मुस्तफ़ा साहब तशरीफ़ फरमा हैं और गैर मनकूत मुतरजमुल कुरान, और ऐसा अल्लाह ने इनको ये नूर अता फ़रमाया है, इनको बरकत अता फ़रमाई है कि हमें ये एज़ाज़ हासिल है कि हमें आपसे निस्बत है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब क़ारी मोहम्मद यूनुस कादरी साहब तशरीफ़ फरमा है ARYQ TV के मुतअद्दिद प्रोग्रामों में आप इनको देखते हैं और हमारे साथ रोज़ाना तशरीफ़ फरमा होते हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया। और हमें आज तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर मुजाहिद अहमद, शोबा अरबी से इनका ताल्लुक़ है और नौजवान मजहबी स्कॉलर हैं, हमेशा बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं। आपके भी शुक्रगुज़ार हैं कि आज जुमअतुल विदा के बाबरकत दिन आप भी तशरीफ़ फरमा हुए। डस्का से मुमताज़ और मोहतरम खुशगुलू सना खां जनाब अमीरुद्दीन और तौक़ीरुद्दीन हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। आपसे गुजारिश है बिस्मिल्लाह कलाम अता फ़रमा दीजिए। अज़ीज़ो आओ शहीदो सरा की बात करें, अज़ीज़ो आओ शहीदो सरा की बात करें। दुरूद पढ़ के रसूले खुदा की बात करें, अजीजो आओ वो जाने जा वही जाना ने जाने आ
जाने जा वही जाना ने जाने आलम है, उन्हीं की याद में उनकी सना की बात करें, उन्हीं की याद में उनकी सना की बात करें। दुरूद पढ़ के रसूले खुदा की बात करें। अजीजो आओ, पैगंबर उनके सलामी फरिश्ते उनके गुलाम, पैगंबर उनके सलामी फरिश्ते उनके गुलाम, ज़हे नसीब के हम मुस्तफा की बात करें। ज़हे नसीब के हम मुस्तफा की बात करें। दुरूद पढ़ के रसूले खुदा की बात करें। अजीजो आओ, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ज़हे करम के दुरूदो सलाम इरफानी, ज़हे करम के दुरूदो सलाम इरफानी, कबूल हक है तो फिर हक नुमा की बात करें। कबूल हक है तो फिर हक नुमा की बात करें। क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सलामत रहिए। बहुत खूबसूरत कलाम और खूबसूरत अंदाज से माशाल्लाह आपने पेश किया। डॉक्टर साहब, आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। कुरान व हदीस की रोशनी में इसार और कुर्बानी का क्या तसव्वुर है, अता फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सरोवर साहब। आज का जो मौजू है ईसार, ये वो सिफ्त है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नुमायाँ अपनी सिफ्त है। ठीक। कि अल्लाह तरजीह देता है और फिर रसूलुल्लाह भी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान से ये चाहा है कि जो मेरी सिफात है ना, मेरा इंसान उसका मज़हर होना चाहिए। ठीक। मैं मुआफ़ करता हूँ, मेरे इंसान को भी मुआफ़ करना चाहिए। इंसान अगर गुनाह करता है, मैं उससे दरगुजर करता हूँ, मैं फिर भी उसको रिज़्क़ देता हूँ, फिर भी उसको इज़्ज़त और इकराम देता हूँ। इंसान भी ऐसे ही करे। तो ये अल्लाह अपनी सिफात का मज़हर देखना चाहता है। कुरान करीम में कलामुल्लाह में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईसार को कभी तो वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून के नाम से याद किया है, कभी वआतुज़ ज़कात के नाम से याद किया है, कहीं इन्नल्लाह यामुरुकुम बिल अदली वल इहसान के नाम से याद किया है। एक है अदल, एक है एहसान। अदल क्या है कि मेरे पास एक रोटी है और मुझे भी भूख लगी है, बाहर से एक साइल की आवाज़ आ गई कि मुझे भी भूख लगी है, तो अदल तो ये है कि आधी रोटी मैं खुद खा लूं और आधी रोटी साइल को दे दूं। ठीक। लेकिन अगर मैं उसको तरजीह देते हुए अपने आप को सेक्रीफाइस करता हूं, अपनी ख्वाहिशात को, अपनी भूख को सेक्रीफाइस करता हूं और पूरी रोटी खाने के लिए उसको दे देता हूं, ये एहसान है और ये ईसार है। ठीक ठीक। कभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी सिफ्त को वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा,
نبی کریم کے صحابہ کی ستائش کرتے ہوئے، تحسین کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے کلام اللہ میں یہ ارشاد فرمایا، اور اس کا شان نزول بہت ہی دل گداز ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، کہا یا رسول اللہ مجھے بھوک لگی ہے۔ پہلے تو آپ نے اپنے گھر میں نظر دوڑائی، کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، فاقہ تھا۔ پھر آپ نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ میرے صحابہ، کیا کوئی آپ میں سے ایسا ہے جو میرے مہمان کو گھر لے جائے اور اس کو کھانا کھلا دے؟ تو حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ کھڑا کیا، یا رسول اللہ میں لے جاتا ہوں۔ مختصر کرتا ہوں کہ وہ اپنے گھر جب لے گئے مہمان رسول کو تو اپنی اہلیہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میں مہمان رسول لایا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کھانے کے لیے تو بس ایک بندے کا ہی کھانا ہے، میں نے آپ کے لیے رکھا ہے۔ کہا کہ تم رکھو اور رکھتے ہوئے دیا بجھا دینا، تاکہ اس اندھیرے میں مہمان کو یہ بھی یقین دلاؤں گا کہ میں بھی آپ کے ساتھ کھا رہا ہوں، لیکن اندھیرے میں اپنے آپ کو سیکریفائس کرتے ہوئے میں سارا کھانا مہمان رسول کو کھلانا چاہتا ہوں۔ اور جب کھلا دیا، ہاتھ ہلاتے رہے، خالی ہاتھ کھانے تک لے جاتے اور خالی ہاتھ منہ تک لے جاتے، تو سارا کھانا مہمان رسول کو جب کھلا دیا تو اوپر سے اللہ رب العزت کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل ہوئی کہ اے میرے حبیب، کیا بات ہے آپ کی تربیت کی، کیا بات ہے آپ کے صحابہ کی کہ آپ کے صحابی صرف خالی ہاتھ کھانے تک لے جاتے رہے اور منہ تک لاتے رہے اور سارا کھانا آپ کے مہمان کو کھلا دیا۔ وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ۔ اے نبی میرے طرف سے ان کو شاباش دیتے ہیں۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قاری صاحب کیا فرماتے ہیں؟ اثار و قربانی آج کا ہمارا موضوع ہے، ارشاد فرمائیے آپ۔ سر بہت شکریہ، استادوں نے بہت خوبصورت بنیاد فراہم کی ہے الحمدللہ۔ اثار و قربانی جو ہے، اسلام جو ہے اپنے معاشرے کو حسن دینے کے لیے، مربوط کرنے کے لیے کئی نعمت رب کائنات نے عطا فرمائی، اس میں ایک اثار اور قربانی بھی ہے۔ اثار اور قربانی کے حوالے سے حضور قبلہ استاد محترم نے آیات مبارکہ کا بھی حوالہ دیا۔ قرآن حکیم کے اندر رب کائنات نے کے مقام پہ فرمایا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا۔ فرمایا جب وہ کھانا دیتے ہیں، فرمایا دنیا سے اجر طلب نہیں کرتے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے۔ وہ کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا اثار یہ ہے کہ ایک بندہ ایک چیز پسند فرماتا ہے، اس کی خواہش ہے کہ یہ چیز میرے پاس ہونی چاہیے، لیکن وہ جس چیز کو پسند کر رہا ہے، جس کی خواہش رکھتا ہے، وہ چیز کسی کو اٹھا کے دے دیتا ہے، اپنے اوپر ترجیح دیتا ہے، یہ اثار ہے۔ اور فرمایا اس کا جو اجر ہے وہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہے۔ کریم آقا علیہ السلام کی جو تربیت ہے، اور کریم آقا علیہ السلام کو فرمان علی شان بھی ہے، فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ۔ کریم آقا نے فرمایا کہ کسی انسان کا ایمان مکمل ہی نہیں ہو سکتا، فرمایا کہ جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے ما یحب لنفسہ، جو چیز وہ خود محبوب رکھتا ہے اسی چیز کو اپنے بھائی کے لیے پسند فرمائے۔ تو کریم آقا علیہ السلام نے پھر قرآن پاک کے اندر ایک اور مقام پہ فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ فرمایا کہ وہ مساکین کو، یتیموں کو، قیدیوں کو کھانا دیتے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ اور آپ دیکھیں کریم آقا علیہ السلام نے ایک مقام پہ آپ نے فرمایا سورہ آل عمران کی 4 پارہ کی پہلی آیت کریمہ، فرمایا لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّىٰ تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّهُ بِهِ عَلِيمٌ۔ فرمایا کہ تم میں سے کوئی بندہ نیکی کو پا ہی نہیں سکتا جب تک اپنی محبوب چیز اللہ کی بارگاہ میں نہیں دیتا۔ جب کریم آقا علیہ السلام نے یہ اعلان فرمایا، حضرت ابو طلحہ دربار رسالت میں بیٹھے ہوئے تھے، عرض کی یا رسول اللہ میرے پاس مدینہ پاک میں مسجد نبوی کے دروازے کے سامنے ایک باغ ہے اور پھل سے لدا ہوا ہے۔ تو کریم آقا نے جب یہ آیت سنائی کہ اپنی محبوب چیز دے دو، تو عرض کی یا رسول اللہ مجھے سب سے زیادہ محبوب وہ میرا باغ ہے۔ اور سرور بھائی اس لیے بھی محبوب تھا، ایک تو مدینہ طیبہ میں، پھر اس کا کمال یہ تھا اس باغ کا، کریم آقا علیہ السلام اکثر اس باغ میں جلوہ گر ہوتے تھے، سرکار کے قدمین شریفین اس باغ میں لگتے، تو اس حوالہ سے اور زیادہ محبوب تھا۔ تو عرض کی یا رسول اللہ میں وہ جو باغ ہے اللہ کے نام پہ آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا ذوی القربیٰ اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو اور اپنے چچا کے بیٹوں کے درمیان تقسیم کر دو۔ بالکل ٹھیک۔ ناظرین بریک کا وقت ہے، بہت اہم موضوع اور اس کا تعلق ہماری معاشرتی روزمرہ کی زندگی سے بھی ہے، ہم سیرت سے بھی واقعات لے رہے ہیں، لیکن اس کو جوڑیں گے کہ ہمارے اندر خود غرضی کیوں ہے، اثار اور قربانی کی کمی کیوں ہے، ہم معاشرے میں رہتے ہوئے مفاد پرستی کے ساتھ کیوں جڑے ہوئے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو وقفے کے بعد۔ اثار و قربانی آج ہمارا موضوع ہے اور اس پہ ہم نے ابتدائی گفتگو کی، اور سورہ آل عمران میں بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ تم اس وقت بھلائی کو ہرگز نہیں پہنچ سکتے جب تک تم اس میں سے خرچ نہ کرو جو چیز تمہیں پسند ہے۔ آغاز کرتے ہیں
डॉक्टर साहब से, जनाब डॉक्टर मुजाहिद अहमद हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। इसार और कुर्बानी हमारा मौजू है। कुछ इब्तदाई गुफ्तगू हमने की, कुछ उस पर आप भी कलिमात इरशाद फरमाएँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उससे पहले मेहमानाने गिरामी ने कुरान और सुन्नत की रोशनी में बहुत उम्दगी से इस मौजू को निभाया। इसी में कुछ चीज़ों का इजाफ़ा करना चाहूँगा। और आप तमहीद में जो फरमा रहे थे पाकिस्तान के हवाले से, मैं ये समझता हूँ कि जो पाकिस्तान है, जिसको आज के दिन की बनने के क़याम के हवाले से मुनासिबत हासिल है, अगर हम देखें तो पाकिस्तान का जो क़याम अमल में आया है उसकी बुनियाद भी इसार व कुर्बानी पर। जी हाँ, बेशक, बिल्कुल। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तमाम मसरूफियात को बालाए ताक रखते हुए और अपनी सेहत की भी परवाह ना करते हुए किस कदर जिद्दोजहद की, और उनके झंडे के तले जो है तमाम मुसलमान हिंद जो है वो इकट्ठे हुए, और आज हम इसको अमली शक्ल में देख रहे हैं। अभी कुरान करीम के हवाले से बात हो रही थी, इस हवाले से थोड़ी सी बात को आगे बढ़ाना चाहूँगा कि सूरह दहर की आयत नंबर 8 और 9 में 2 आयात जो हैं इस हवाले से बहुत अहम है। ठीक कि रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया व युतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा, कि वो अपनी मोहब्बत के बावजूद, अब मुफस्सिरीन ने यहाँ 2 चीज़ें बयान की। एक तो कहा कि अपनी मोहब्बत के बावजूद, यानी अपनी उनको चाहत होती है लेकिन इसके बावजूद वो दूसरों को तरजीह देते हैं और खाना खिलाते हैं यतीम को, असीर को और कैदी को जो है वो मिस्कीन को खाना खिलाते। और उसके बाद क्या फरमाया, दूसरा जो इसका अला हुब्बिही का है कि अल्लाह की मोहब्बत में, यानी उनका जो ईसार का ये सिलसिला होता है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत में होता है। खुद गरजी की वजह से या अपनी ज़ात की समझ लीजिए तशहीर के लिए नहीं हुआ करता। और फिर फरमाया कि वो खुद क्या कहते हैं, इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह, हम ये जो अमल करते हैं हम अल्लाह के लिए करते हैं। ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअम वला शुकूरा, और हम सिर्फ अल्लाह से बदला चाहते हैं। आप लोगों से, यानी जिन पर ईसार किया जा रहा है उनसे कोई बदला नहीं चाहते। दरअसल अगर हम इसको देखें तो इसके शान नज़ूल के हवाले से मुफस्सिरीन ने बहुत खूबसूरत वाक़या लिखा कि हज़रत सैयदना मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम, सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और उनकी कनीज़ जो जनाब फ़िज़्ज़ा थी, उन्होंने मन्नत मानी कि अगर हसनैन करीमैन को बीमारी से शिफा हासिल होती है तो हम रोज़े रखेंगे। अब उन्होंने जब रोज़े रखे, पहला, दूसरा, तीसरा, तो एक रोज़ा रखा तो मिस्कीन आ गया इफ्तारी के वक्त, इफ्तारी उठाकर उसको दे दी। दूसरे रोज़ा रखा बगैर जो है वो कुछ खाए पिए और पानी के ऊपर, तो फिर जो है एक असीर आ गया, कैदी आ गया, उसको दे दी। तीसरा रोज़ा रखा तो एक जो है वो यतीम आ गया, उसको दे दी। तो मतलब ये है कि अपना खाना और अपनी इफ्तारी भूख के और चाहत के बावजूद और ज़रूरत के बावजूद दे दी, यानी भूखे रहते थे, खुद औरों को खिला देते थे। कैसे साबिर थे मोहम्मद के घराने वाले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने। डॉक्टर साहब, सीरत रसूल में भी हम इसके बहुत खूबसूरत मज़ाहिर देखते हैं, जिसका तरफ आपने इशारा भी किया। और फिर जिस तरबियत में, जिस माहौल में असहाब रसूल परवान चढ़े, बारगाह रिसालत से फैज़ हासिल किया, उसमें फिर इज़हार और कुर्बानी की बेशुमार मिसालें हैं जो जिसकी तारीख़ कहीं नहीं मिलती। मुहाजिरीन का, मवाक़ात का जो मौका है उन सारी जगहों पे हम देखते हैं। कुछ इरशाद फरमाइए सवाल। जी, बहुत खूबसूरत बात की आपने कि सहाबा इकराम तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का परतब थे ना, उनके खसाइस का भी परतब थे। ग़ज़वा तबूक है और ये वो ग़ज़वा है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा से चंदा मांगा था। मेरे साहबा, मैंने सामान जंग खरीदना है, मुझे चंदा चाहिए। तो आपने सुना हुआ है कि तमाम साहबा अपनी अपनी इस्तात के मुताबिक कितार में खड़े हो गए, आज जानो फिदा पेश करने को हैं। वो अपने नसीबा को जागते हुए, अपने भाग को जागते हुए देख रहे हैं। आज के रसूलुल्लाह ने आज हमसे तलब किया और हम देने के लिए आ गए। जब हर साहबी नबी करीम के पास जाते थे तो आप पूछते थे कितना लाए हो, तो बताते थे या रसूलुल्लाह इतना लाए हो। मैं मुख्तसर करता हूँ बात को। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जब बारी आई, अब इसार है, तो पूछा उमर कितना लाए हो? कहा या रसूलुल्लाह घर का आधा सामान ले आया हूँ और आधा घर छोड़ आया हूँ, आधा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसके बाद बारी आई हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, और आज उनकी ख्वाहिश थी कि मैं घर का सारा सामान ले जाऊं, अल्लाह अकबर, सारा कुछ ही सार कर दूं, नबी की खिदमत में झोली में रख दूं, कदमों में डाल दूं। जब सारा सामान अपनी तरफ से तो सोचा था कि आज मैं बाजी ले जाऊंगा, घर में सुई भी नहीं रख रहा, लेकिन वहां जाके देखा
تو آپ کا سارا سامان بھی حضرت عمر کے آدھے سے بھی کم تھا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. پیش کر دیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکیم تو تھے نا، اور آپ نے اپنی حکمت سے بھانپ لیا تھا کہ چہرے پہ کچھ ملال ہے، افسردگی ہے. اب آپ سے حضرت ابوبکر صدیق سے یہ نہیں پوچھا کہ ابو بکر کتنا لائے ہو، بلکہ سوال کا رخ پلٹا کہ ابو بکر گھر کیا چھوڑ کے آئے، واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. تاکہ ان کی تکریم بھی ہو جائے ان کی. کیا کہنا. تو آپ نے کہا یا رسول اللہ گھر اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں. سارا کچھ آپ نے نشاور کر دیا. اب اس کے بعد کیا منظرنامہ بنتا ہے، اصل وہ ہے جب دے دیا تو کونے پہ کھڑے ہو گئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. افسردہ ہیں کہ آج بھی عمر بازی لے گیا، اس کا آدھا میرے سارے سے زیادہ تھا. واہ. تو فوراً جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، اور جبرائیل علیہ السلام آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ اپنے دوست سے پوچھئے ہے، مجھے اللہ نے اس لیے اس وقت آپ کے پاس بھیجا ہے کہ اپنے دوست سے پوچھئے چپ چپ کیوں کھڑے ہیں، افسردہ کیوں ہیں. اگر اس لیے افسردہ ہیں کہ ان کا ایثار کیا ہوا مال کم ہے تو اللہ رب العزت نے پیغام بھیجا ہے کہ اپنے دوست سے کہہ دیجئے ایک تو میرا سلام پیش کیجئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. واہ واہ. سلام آیا. اور دوسرا یہ ارشاد فرمایا کہ اپنے دوست سے کہیے گا کہ اگر تھوڑے ہونے کی وجہ سے چپ چپ ہیں تو انہیں بتا دیجئے، انہیں بشارت دے دیجئے مجھے ان کا تھوڑا بھی اتنا زیادہ پسند آیا ہے کہ اس وقت میں نے اپنے عرش پر جتنے ملائکہ ہیں ڈیوٹی پر میرے عرش کو تھامے ہوئے، میں نے ان سب کو ابوبکر صدیق کا لباس پہنا دیا. اللہ اکبر، اللہ. اتنی تکریم ہے ایثار کی. اور ہم ڈرتے ہیں کہ میرے پاس تھوڑا ہے. نہیں، غریبی میں بھی خرچ کرنا چاہیے، تھوڑا ہو تب بھی خرچ کرنا چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. واقعات نگاری پہ تو قاری صاحب کو بھی ید طولہ حاصل ہے. کچھ اصحاب رسول کے حوالے سے آپ بھی کچھ ارشاد فرمائیں. قبلہ صاحب بھی بہت شکریہ. قبلہ ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت ماشاءاللہ رہنمائی عطا فرمائی ہے. کریم آقا علیہ السلام نے جب فرمایا کہ اللہ کی راہ میں مال دو تو صحابہ نے بہت کچھ دیا. کسی نے گھوڑا دیا، کسی نے سونا دیا، کسی نے درہم و دینار دیا. اچھا سرور کمال کی بات یہ ہے کہ جب آتا نا سونا، سرکار دعا فرماتی وہاں رکھ دو، گھوڑے استبل میں باندھ دو، وہ مال وہاں اس ڈیر پہ رکھ دو، وہ مال اس ڈیر پہ رکھ دو. ایک صحابی ایسے بھی تھے ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، گھر میں کچھ بھی نہیں تھا. وہ سارا دن یہودی کے باغ میں جناب خدمت کرتے رہے. انہیں 2 سے چھوارے ملے جناب، آدھے چھوارے اپنے گھر والوں کے لیے اور آدھے جھولی میں ڈالے ہوئے ہیں. سرور بھائی جھولی میں ڈال کے دربار مصطفیٰ میں آ رہے ہیں اور کانپتے ہوئے. اور جناب صحابہ دیکھنے یہاں تو مال و زار آ رہا ہے، سونا چاندی، آدھا گھر، پورا گھر، یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور ہے. اور جب ایک صحابی نے جھانک کے دیکھا نا تو دیکھا تھوڑے سے چھوارے ہیں، تو اس نے استہزاء سمجھ لیں، تھوڑی سی مسکراہٹ ہوئی اس کے لبوں چہرے پہ نظر آئی. سرکار دو عالم نے بھانپ لیا، جس طرح قبلہ استاد محترم نے فرمایا سرکار نے بھانپ لیا، سوال ہی بدل دیا، اس کی عطا ہی بدل دی. تو کریم آقا علیہ السلام نے دیکھا کہ میرے صحابی کا استہزاء اڑایا جا رہا ہے. کریم آقا کھڑے ہو گئے، فرمایا کہ اے غلام تو اس مال کو وہاں نہ رکھ بلکہ تو محمد کی جولی میں ڈال دے. فرمایا تیرا مال اتنا قبول ہے کہ تیرے صدقے رب نے سب کا مال قبول فرما لیا. حضور قبلہ استاد محترم نے جو بات کی میں اس سے ایک سٹیپ آگے جانا چاہتا ہوں. یہاں تو مال کی بات ہے، یہاں تو جانیں پیش ہو رہی ہیں، یہاں تو جان کے نذرانے پیش ہو رہے ہیں. سرکار دو عالم فرمایا اور اللہ کی راہ میں مال دو، جان کا نذرانہ پیش کرو. تو ایک صحابیہ 6 ماہ کا بچہ لے کے آ گئی تو سرکار کی بارگاہ میں یا رسول اللہ اسے بھی قبول فرما لیں. یہ وہی موقع ہے، یہ وہی موقع ہے. تو جناب کہا کہ اس کو قبول فرما لیں. کریم آقا نے فرمایا یہ کیا کرے، نہ تلوار اٹھا سکے نہ تیر چلا سکے. عرض کی یا رسول اللہ مجھے پتا ہے یہ اس قابل نہیں ہے، لیکن جب کوئی تیر آپ کی جانب آئے، کوئی حملہ آپ کی جانب آئے تو میرے بیٹے کو آگے کر کے ڈھال کے طور پر استعمال کریں تاکہ یہ بھی قربان ہو جائے. تو صحابہ نے اپنا تن من دن سب کچھ قربان کر دیا. اور کریم آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو صحابہ کا عمل قربان جاؤں. جب حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کریم آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں تھے اور آپ کو پتہ ہے یہ ڈاکوؤں نے ان کو اٹھایا، بکتے بکاتے دربار رسالت میں آئے، جوان ہو گئے، ماں باپ کو پتہ چلا، وہ بڑا انبار مال و زر کا لے کے دربار مصطفیٰ میں آئے اور آ کے عرض کی کہ آپ مال لے لیں اور ہمارا بیٹا دے دیں. تو آپ نے سرکار میں لینے نہیں آیا، میں تو دینے آیا ہوں. اس بیٹے سے پوچھ لو یہ کدھر جاتا ہے. سرکار نے پوچھا یہ کون ہے، یہ باپ ہے، میرا چاچا ہے، میرا بھائی ہے. فرمایا ارادہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر، مجھ کو کوئے مصطفیٰ کی چاکری اچھی لگی. تو سرکار کے نام پہ انہوں نے اپنا
वतन कुर्बान कर दिया, माँ बाप को कुर्बान कर दिया, जान कुर्बान कर दी, ये है कि अपनी जान पे तरजीह दी। और वो मैं एक जुमला बस देना चाहता हूँ कि वो जंग यरमूक का गालिबन वाक़या है। हजरत इकरा फरमाते हैं कि मैं जब तलाश में निकला अपने भाइयों की तलाश में, तो एक जनाब सरकार का गुलाम तड़प रहा था, खून में तड़प रहा था, और जनाब उसकी जुबान पे अतश था, पानी पानी। कहते मैं पानी करीब लेके गया तो जनाब करीब से आवाज है, उसने कहा मुझे ना दो उसे दो, और फिर दूसरे के पास गया तो तीसरे की आवाज है, उसके पास जाओ, बितरतीब तीनों फौत हो गए। तो इन्होंने अपनी जान का नजराना भी पेश कर दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। साहबिया ने एक बात कही थी जी। 30 सेकंड में, जी जो 6 माह का बच्चा लेके आई थी नबी करीम की खिदमत में, तो आपने कहा था मेरी बेटी मैं क्या करूंगा इस 6 महीने के बच्चे को, ये तो मैंने तो सामान हरब खरीदना है, ये तो तीर भी नहीं चला सकता। तो उसने अर्ज किया था या रसूल अल्लाह मैं जानती हूँ ये तीर नहीं चला सकता, तीर खा तो सकता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह मैं चाहती हूँ आप इसको ढाल बना लें। क्या बात, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा मुजाहिद साहब, ये सारी गुफ्तगू हमने सीरत से, असहाब रसूल के वाक़यात से हमने ये सीखा और ये समझा कि इज़हार और कुर्बानी की बहुत फजीलत है, और हमारे सीरत में भी ये पैगाम मिलता है, असहाब रसूल ने अपने अमल से ये करके दिखाया। क्या वजह है कि हमारे यहाँ मुआशरती एतबार से ख़ुद गर्जी है, मफाद परस्ती है, हम अपने मफाद को तरजीह देते हैं, अपनी ज़ात को तरजीह देते हैं और दूसरों को रोनते हुए चले जाते हैं, और ये क्यों है, किस वजह से है? जी बड़ा अच्छा सवाल है मुआशरती हवाले से। दरअसल इसार के रास्ते में भी जो सबसे बड़ी रुकावट हमें नज़र आती है वो यही खुद गर्जी है कि अपना मतलब, अपनी बात करना और अपना फ़ायदा पेश नज़र रखना। जबकि जिस तरह मिसालें अभी सारी बयान हो रही थी, तो इसमें तो अपने फ़ायदे को बाद में रखा गया, दूसरों के फ़ायदे को तरजीह दी गई। इसार सिर्फ यही नहीं है कि माल के ज़रिए किया जाए, इसार तो वक्त के ज़रिए भी किया जा सकता है, और इसार जो है अपने मफाद को कुर्बान करके भी किया जा सकता है। तो जिस तरह आपका ये सवाल है खुद गर्जी के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि हमें आगाज़ ही से अपने बच्चों की तरबियत ईसार पर करना चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि इस खुद गर्जी की वबा से और बीमारी से निकलें, तो मिसाल के तौर पे 2-3 बच्चे हैं, तो एक बच्चे से कहिए कि वो दूसरे बच्चे को चीज़ दे दे, यानी उसके हाथ से दिलवाइए। अगर कोई बाहर फ़कीर आया है, मांगने वाला आया है, तो खुद देने की बजाय बच्चे से कहिए, और बच्चे को ये सिखाइए कि दूसरों के काम आना ये बहुत बड़ी इबादत है। और इसी तरह अगर हम दूसरा इसका जो सबब देखें, जो ईसार के रास्ते में रुकावट बनता है, वो लालच है। ठीक, कि हमारे पास माल है, हमारे पास दौलत है, लेकिन हम खर्च करना नहीं चाहते और ये नहीं सोचते कि ये आर्जी है। जबकि अगर हम कुरान की आयत पढ़ लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फरमाया, इसका जवाब भी मिल गया, और इससे बचना कैसे है उसका इलाज भी मिल गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, ये बड़ी जामे आयत है, जो हमने दिया है उसमें से खर्च करो। अल्लाह, तुम्हारा तो कुछ है ही नहीं, हमने दिया हुआ है ना, तो जो हमने दिया उसमें से दे दो। अगर कोई चीज हमें देता है, वही कि देते में से देना है ना, आपका तो है ही नहीं। जी बिल्कुल, हमारा तो कुछ है नहीं। अगर हम ये समझ लें कि हमारा कुछ नहीं है, तो फिर खुद गर्जी का जो है ये वबा और बीमारी जो है निकल जाएगा, ये खत्म हो जाएगा। और दूसरा हम ये सोच लें कि अगर जो हम बचा बचा कर रख रहे हैं ये तो ज़ाय हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इसकी मिसाल देखिए कि किसान जो है, अगर वो अनाज घर में बचा कर रख ले, उसको कीड़े मकोड़े खा जाते हैं, वो ज़ाय हो जाता है आखिरकार। अगर उसको ज़मीन में बोया जाए वो ले आता है, सरसब्ज़ो शादाब होता है और पहले से भी कई गुना ज़्यादा हो जाता है। तो यही मिसाल है कि जब हम अल्लाह के रास्ते में कुछ देते हैं तो ये सोच कर दें कि तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर देगा और हमारे भाई का फ़ायदा होगा, और ये हमारा अपना फ़ायदा भी है कि जो हम देंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कई गुना उसको हमें दुनिया में भी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ लुटाएगा, और आखिरत में तो उसका अजर यकीनन है ही, वो तो लुटाएगा ही। बिल्कुल, इल्म में भी इज़हार होता है। अगर इसी आयत से हम देख ले, मैंने कहा बड़ी जामे आयत है, वमिम्मा रज़क़नाहुम, जो भी दिया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया जो भी दिया। हम रिस्क समझते हैं कि इसका ताल्लुक मालो दौलत से है, रिस्क का ताल्लुक मालो दौलत से नहीं। रिस्क का अरबी में मतलब है नेमत, अतिया, जो भी नेमत है। इल्म में भी इज़हार हो सकता है, आप बात कर रहे हैं और कोई और जो है वो आपके साथ मौजूद है, तो आप अपना वक्त किसी और को देते हैं, इस तरह इल्म में इसार हो गया। रोड पे भी इसार हो सकते हैं, हम रास्ता दूसरे को दे दें। यानी इसार को हमें वसी तर पैराए में देखने की जरूरत है, सिर्फ माल खर्च करने के हवाले से नहीं है। क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात की गई। और इसको जब हम मुआशरती हवाले से देखते हैं और जोड़ते हैं तो कदम कदम पे हमें ऐसे मौक़े नज़र आते हैं कि जहाँ हम इसार कर सकते हैं, जहाँ हम कुर्बानी दे सकते हैं, जहाँ हम दूसरों को तरजीह दे सकते हैं, जहाँ हम एक कदम पीछे हटकर
अगले को रास्ता दे सकते हैं। और ये वो तमाम चीज़ें हैं जिनको हमें अपने पर्सनैलिटी का, किरदार का हिस्सा बनाना चाहिए। इससे मुआशरती एतबार से फ़ायदा क्या होता है और ये ना करने से नुकसान क्या होता है, ये जिक्र करते हैं, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद। जी नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं आपको। ब्रेक के बाद इसार और कुर्बानी हमारा मौजू है और सीरत रसूल से रोशनी लेते हुए असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसार और कुर्बानी का जिक्र करते हुए हम इस मकाम तक पहुँचे हैं कि हमारी क्या ज़िम्मेदारी है, मुआशरती एतबार से इनफरादी और इज्तिमाई ज़िम्मेदारी हमारी क्या बनती है। हम किस तरह इसार और कुर्बानी को अपनाते हुए और सीरत से रोशनी लेते हुए अपने रास्तों को में उजाला कर सकते हैं। और इसका मकसद भी यही है, हम जब सीरत से आगाज़ करते हैं, कुरान से नूर लेते हैं, तो उसका मकसद ये है कि हमारे लिए उसमें सीखने का अमल क्या है। अब हम इस तरफ चलते हैं, डॉक्टर साहब की खिदमत में हाजिर होते हैं। आगाज़ हो गया इस गुफ्तगू का कि मुआशरती एतबार से हमें क्या क्या करना चाहिए और वैसा करने से फ़वाइद क्या होते हैं, ज़ाहिरी एतबार से और दुनियावी एतबार से, दीनी और दुनियावी दोनों एतबार से क्या फ़वाइद होते हैं। सरवर साहब, फ़वाइद के एतबार से, समारात के एतबार से अगर हम बात करें तो सबसे पहला फ़ायदा ईसार का ये है कि जो कुरान करीम ने सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 70 में ऐलान किया है ना, वलकद करमना बनी आदम, हमने इंसान को इज्जत अता की है, तो वो इंसान की इज्जत बरकरार रहेगी। एक दूसरा ये है कि इस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है कि कोई इंसान भूखा रहे अल्लाह की धरती के ऊपर। इसीलिए तो हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यह कहा था कि मेरे दौरे सल्तनत में कुत्ता भी भूखा मर गया तो उमर से पूछ होगी। इसका मतलब है कुत्ता तो दरकिनार, इंसान तो दरकिनार, कुत्ता भी भूखा नहीं मरना चाहिए। तो एक तो इंसान की मुआशी खुशहाली का इकदाम होगा, दूसरा इंसान की इज्जत और तकरीम कायम रहेगी। सर साहब, मैं आपको बड़ी दिलचस्प बात बताऊं कि मैं 2 मरतबा अपने एक हमसाया मुल्क में गया, मैंने वहां देखा कि कोई गदागर नहीं है, कोई मांगने वाला नहीं है। आपको बहुत अजीब लगा होगा यहाँ मैं से बहुत अजीब लगा कि 8 दिन में रहा सरकारी मेहमान की हैसियत से और घूमे हम, लेकिन कोई एक भी ना बाजार में किसी जगह भी मांगने वाला, हाथ फैलाने वाला नजर नहीं आया। मैंने पूछा कि यहाँ ऐसा क्यों नहीं, कोई मांगने वाला क्यों नहीं? वो कहते जी क्यों मांगेगा। अब ये देखें, हमारे लिए इसमें बहुत बड़ा एक सबक है अगर हम बहसियत कौम इसको इख्तियार करें। उन्होंने कहा कि सर आपने देखे नहीं है कि सड़कों पे, गलियों पे हर आधे फरलांग के बाद नीचे से एक 3 फुट का पाइप जमीन से उभरता है और उस पे ऊपर एक गल्ला लगा हुआ है और गल्ले के ऊपर ऐसे 2 हाथ बने हुए हैं, ताउन के, ईसार के हाथ बने हुए हैं। उन्होंने कहा जी हमारी कौम किसी को हाथ नहीं फैलाने देती, बल्कि हमारी कौम चलते फिरते आते जाते इन गल्लों में खुद पैसे डालती है। और मैंने अपनी आंखों से देखा कि जहां पैसे डालते हैं वहां से भी आधे नोट बाहर निकले हुए थे। अब उनको नहीं कि कोई नोट निकाल के ले जाए, बल्कि वो और जोर डाल डाल के अंदर पैसे डालते हैं। कहते हैं रियासत हर हफ्ते इन गल्लों को खोलती है और जिनका हक है यतीमों का, मिस्कीनों का, बेवाओं का, महरूमुल मईशत लोगों का, उनका हक इन गल्लों से लेकर उनकी दहलीज तक पहुंचाती है और किसी को खबर भी नहीं होने देती। सही। ये है मुआशरती इकदाम अगर स्टेट लेवल पे किया जाए कि जिनकी इज्जत नफ्स मांगना को आसान नहीं है, झोली फैलाना को आसान नहीं है। हम मुआशरती एतबार से एक और भी मैं अर्ज करूंगा कि जब हम सफर करते हैं कहीं इशारे पर गाड़ी हमारी रुकती है ना, तो मांगने वाले आ जाते हैं और बाज़ औक़ात उनमें से अच्छे भले भी होते हैं। हम कहते हैं ये मुस्तहिक नहीं है, ये तो अच्छा भला है, ये तो कमा सकता है। हमें क्या पता कि उसके अंदर हालत क्या है। हम कहते हैं ना जब मुस्तहिक नहीं है, हमें ये सोच लेना चाहिए कि जितना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे अता किया है, क्या मैं इसका मुस्तहिक था? ठीक। मैं कहाँ मुस्तहिक था? दिन के 24 घंटों में 24,000 मरतबा अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करता हूँ। अल्लाह तो मुझे रिस्क दिए जा रहा है। सही। और मैं किसी को देखकर कहता हूँ कि वो मुस्तहिक नहीं है। हम मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं कि एक सलाम फिरता है जुमे की नमाज के बाद, एक शख्स उठ के खड़ा होता है, लोगों मेरी बेटी मर रही है। हम कहते हैं चलो चलो हमारी नमाज खराब ना करो। हम उसको डांट देते हैं, फम मस्साइल फला तनहर, झिड़क कर बात ना करो, दे दो, नहीं दे सकते तो खामोश हो जाओ। कारी साहब क्या फरमाते हैं जनाब, इसके कुछ उखरवी फवायद पे और नहीं करने पे नुकसानात पे कुछ आप
ارشاد فرما دیجیے۔ جی بالکل جی سرور بھائی، جس طرح استاد محترم نے ڈاکٹر صاحب نے بھی، میں معاشرتی حوالے سے پہلے ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ فرمایا، اور جو میں نے کیونکہ اعظم کلاتھ مارکیٹ میں جمعہ پڑھاتا ہوں، پھر اس کے بعد گلبرگ میں آ کے 2 جمعے پڑھاتا ہوں، جب 2 جگہ خطاب کرنا ہوتا ہے، وہ گلیاں بڑی تنگ ہیں، دکانیں بالکل ساتھ ملی ہوئی ہیں۔ میں کہتا ہوں اپنی دکان کے آگے بہت سے لوگ موٹر سائیکل کھڑی کر دیتے ہیں، اچھا ان کا حق ہوتا ہے، حق انہیں کا، کیونکہ دکان ان کی ہے، لیکن پوری ٹریفک جو ہے وہ ساری پریشان ہوتی ہے۔ اگر اپنا حق چھوڑ کے یہ اثار کیا جائے کہ راستے کو کشادہ کیا جائے، معاشرتی حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، معاشرتی حوالے سے اگر راستے کو آپ کشادہ کرتے ہیں تو کریم آقا علیہ السلام فرمایا تم راستے کو کشادہ کرو گے، اللہ پاک جنت کا راستہ کشادہ فرما دے گا۔ تو اپنا حق چھوڑ دینا، اثار کرنا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں اگر یہ واقعہ میں بیان نہ کروں تو آج کا موضوع مکمل نہیں ہوگا۔ وہ بات یہ ہے کہ میں عرض کرتا ہوں جی، سرکار دو عالم کے اصحاب کی تربیت دیکھیں کیسی ہے کہ اہل عرب جو ہیں وہ سیری جو ہے وہ بڑے محبت سے اس کو شوق سے تناول کرتے تھے۔ تو ایک صحابی نے سیری ایک صحابی کی طرف ہدیہ بھیجی، تو جناب اس نے سوچا مجھ سے زیادہ مستحق حقدار ساتھ والے گھر والا ہے، اس نے وہ سیری اگلے گھر میں بھیج دی۔ اس نے سوچا نہیں مجھ سے زیادہ حقدار مستحق اگلے گھر والا ہے، وہ تیسرے گھر میں چلے گی۔ وہ یہاں تک گھومتے گھماتے 7 گھروں سے چکر لگاتے ہر ایک نے کہا اپنی ذات بھی دوسرے کو ترجیح دی، وہ پہلے گھر میں آ گئی۔ اگر یہ اثار، اور یہ ماہ رمضان آپ دیکھیں ہمیں اثار کے تو جذبہ دے رہا ہے کہ ہم بھوک اور پیاس کو دیکھتے ہیں اور ہر چیز ہمارے سامنے موجود ہوتی ہے، لیکن ماہ رمضان ایک تربیت گاہ ہے یہ مہینہ، تو ہمیں چاہیے ہم اس تربیت کے ذریعے بقیہ 11 ماہ کے اندر بھی اسی طرح اثار و قربانی کے ساتھ جڑے رہیں۔ بالکل ٹھیک۔ ڈاکٹر صاحب کیسے پیدا ہو سکتا ہے اثار اور قربانی؟ کس طرح سے ہم اس کو معاشرے میں عام کر سکتے ہیں کہ لوگ اس کے لیے ذہنی اور فکری طور پہ تیار ہوں کہ ہم نے دوسروں کے لیے راستہ چھوڑنا ہے، دوسروں کا خیال رکھنا ہے اور دوسروں کو ترجیح دینی ہے؟ جی دوسروں کو بدلنے سے پہلے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو بدل لیں۔ چھوٹی چھوٹی چیز سے اور چھوٹے چھوٹے معاملے سے اس کا آغاز کر لینا چاہیے۔ مثال کے طور پہ آپ بینک پہ کھڑے ہیں، بل جمع کروا رہے ہیں، کوئی خاتون آ گئی یا کوئی بزرگ آ جاتے ہیں یا کوئی معذور آ گیا، تو کوشش کیجئے کہ ان کو اپنی جگہ کھڑا کیجئے، ان کو پہلے باری دیجئے۔ اسی طرح آپ چھاؤں میں کھڑے ہیں، کوئی دھوپ میں کھڑا ہوا ہے، تو اب جو ہے اس کو اپنی جگہ چھاؤں میں کھڑا کیجئے اور خود ترجیح دیجئے دوسرے کو، اور جو ہے وہ دھوپ میں کھڑے ہو جائیے۔ اسی طرح آپ لوکل کسی سروس پہ جا رہے ہیں، سفر اختیار کیا ہوا ہے، تو اپنی سیٹ جو ہے وہ دوسرے کے لیے چھوڑ دیں، کسی بزرگ کے لیے، کسی بڑے کے لیے۔ تو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہمیں ایثار کرنا چاہیے اور سیکھنا چاہیے، اور اس کی اہمیت فضیلت جو قرآن و سنت میں بیان ہوئی اس پر نظر رکھنا چاہیے۔ جو ہمارے صوفیہ کرام ہیں ان کی بات کرنا بھی ضروری ہے، وہ تو نیکیوں میں بھی ایثار کیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ ایک شخص ان سے ملا تو وہ ذرا زیادہ خندہ پیشانی سے ملا اور جناب سری سکتی جو ہے وہ کم خندہ پیشانی سے ملے۔ دیکھنے والے نے سوال پوچھا آپ کو نہیں پتا خندہ پیشانی سے اگر ملیں تو زیادہ ثواب ہوتا ہے؟ انہوں نے فرمایا میں نے سنا ہوا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی سنا ہے کہ جب 2 مسلمان بھائی آپس میں ملتے ہیں، سلام دعا ہوتی ہے تو اللہ کی 100 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ سبحان اللہ، 70 اس کو ملتی ہیں جو زیادہ خندہ پیشانی سے ملتا ہے اور 30 اس کو ملتی ہیں جو کم خندہ پیشانی سے ملتا۔ تو میں یہ جانتا ہوں، اسی لیے تو کم خندہ پیشانی سے ملا ہوں کہ مجھے 30 نیکیاں ملیں اور دوسرے کو جو ہے وہ 70 نیکیاں مل جائیں۔ تو ہمارے صوفیہ تو اسی میں ایثار کرتے ہیں، اور ایثار کی میں سمجھتا ہوں بہت بڑی مثال جو ہمارے لیے سبق بھی ہے، حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ جو جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خالی ہے، ایک طرف حضرت ابو بکر صدیق ہے، ایک جگہ خالی ہے، وہ مجھے جو ہے وہاں پر تدفین کی اجازت دے دیں۔ تو حضرت عائشہ کیا فرماتی ہیں کہ وہ جگہ تو میں نے اپنی رکھی تھی، لیکن چونکہ آپ نے مطالبہ کر دیا ہے اب میں اس کا بھی اثار کرتی ہوں۔ کیا بات! اس سے بڑی بات کیا ہے کہ قرب مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی اثار کر دیا گیا۔ ماں ہوں نا جی بالکل صحیح، بیٹے نے مانگی ہے جگہ۔ بہت شکریہ جناب ڈاکٹر محمد طاہر مصطفیٰ صاحب، جناب قاری محمد یونس قادری صاحب، جناب ڈاکٹر مجاہد احمد صاحب، جناب امیر الدین اور توقیر الدین آپ ڈسکا سے ہمارے ساتھ تشریف فرما ہوئے بھی ہم آپ سے کلام لیتے ہیں، اور یہ ایک میسیج بھی ہے، پیغام بھی ہے جمعۃ الوداع کا، اور بطور پاکستانی، بطور مسلمان اور حضور کی بارگاہ کی حاضری سے متعلق یہ جناب امجد اسلام امجد صاحب کے اشعار ہیں جو میں نے پڑھے بھی ہیں، اور آج ایک خاص تناظر میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ ان پہ ہمیں ضرور غور کرنا چاہیے کہ شہر نبی ہے سامنے آہستہ بولیے، شہر نبی ہے سامنے آہستہ بولیے، دھیرے سے بات کیجئے آہستہ بولیے،
واہ واہ سر بھائی، ان کی گلی میں دیکھ کے رکھیے ذرا قدم، واہ واہ، ان کی گلی میں دیکھ کے رکھیے ذرا قدم، خود کو بہت سنبھالیے آہستہ بولیے، کیا بات ہے، خود کو بہت سنبھالیے آہستہ بولیے، ان سے کبھی نہ کیجئے اپنی صدا بلند، ان سے کبھی نہ کیجئے اپنی صدا بلند، پیش نبی جو آئیے آہستہ بولیے، واہ واہ، پیش نبی جو آئیے آہستہ بولیے، شہر نبی ہے شہر ادب کان دھر کے دیکھ، شہر نبی ہے شہر ادب کان دھر کے دیکھ، کہتے ہیں اس کے راستے آہستہ بولیے، واہ واہ، اور ہوشیار یہ ہے بادشاہ دو جہاں کا در، ہوشیار یہ ہے بادشاہ دو جہاں کا در، سر کو جھکا کے آئیے آہستہ بولیے، آداب یہی بزم شہ دو جہاں کے ہیں، آداب یہی بزم شہ دو جہاں کے ہیں، دو زانو ہو کے بیٹھیے آہستہ بولیے، امجد وہ جان لیتے ہیں، امجد وہ جان لیتے ہیں سائل کے دل کی بات، پھر بھی جو دل مچل اٹھے آہستہ بولیے۔ کیا بات ہے سر بھائی، اجازت دیجئے انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی، کلام شامل کرتے ہیں، اور کل انشاءاللہ آپ سے ایک نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ بسم اللہ، امیر الدین توقیر الدین صاحب۔ بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں، بگڑی ہوئی بنتی ہے ہر بات مدینے میں، غم خوار محمد کی ہے ذات مدینے میں، غم خوار محمد کی ہے ذات مدینے میں، آؤ بھی گناہگارو پہنچو بھی مدینے میں، آؤ بھی گناہگارو پہنچو بھی مدینے میں، بٹتی ہے شفاعت کی خیرات مدینے میں، بٹتی ہے شفاعت کی خیرات مدینے میں، اسیاں کی سیاہی کو دو ڈالے جو دم بھر میں، اسیاں کی سیاہی کو دو ڈالے جو دم بھر میں، ہوتی ہے وہ رحمت کی برسات
رات مدینے میں یہ آس نیازی ہے دولہا کی زیارت کو یہ آس نیازی ہے دولہا کی زیارت کو جائے گی غلاموں کی بارات مدینے میں جائے گی پھر سارا جہاں دیکھے دوبارہ شان رمضان ہے مومنوں کے دل کا اجالا شان رمضان۔ ناظرین، اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQTV کا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے۔